खुदा यसु मसीह के अजीम और जलाली नाम में आपकी सलामती हो। हमारा आज का पैगाम जो है वो मत्ती की इंजील उसका 7वां बाब और उसकी पहली और दूसरी आयत में से है। आइए मेरे साथ निकालिए इंग्लिश बाइबल में से मैथ्यू चैप्टर 7 वर्स 1 and 2। डू नॉट जज और यू टू विल बी जज्ड। ऐब जोई ना करो कि तुम्हारी भी ऐब जोई ना की जाए। ऐब जोई से मुतल्लक अगर हम इसके मानी दूसरी डिक्शनरीज में देखें तो वहाँ पे लिखा हुआ है कि किसी का फैसला ना करो। और इसी तरह से इससे अगली आयत में लिखा हुआ है फॉर इन द सेम वे यू जज्ड अदर्स, क्योंकि जिस तरह से तुम ऐब जोई करते हो यू विल बी जज्ड, तुम्हारी भी ऐब जोई की जाएगी। एंड विद द मेजर यू यूज़, और जो पैमाना तुम इस्तेमाल करते हो इट विल बी मेजर्ड टू यू, उसी तरह से तुम्हारे वास्ते भी नापा जाएगा। अब हम रोमियो का ख़त उसका दूसरा बाब और उसकी पहली और से तीसरी आयत तक देखेंगे। रोमन्स चैप्टर 2 वर्स 1 to 3। यू ए इल्ज़ाम लगाने वालों यानी तुम, देयरफॉर तो कोई भी क्यों ना हो, हैव नो एक्सक्यूज़ तेरे पास कोई जवाज़ नहीं, कोई उज़र नहीं, यू हु पास जजमेंट ऑन समवन एल्स, क्योंकि जिस बात का तू दूसरे पर इल्ज़ाम लगाता है। फॉर इट वट एवर पॉइंट यू जज्ड अदर, और जिसका तुम किसी दूसरे पर इल्ज़ाम लगाते हो यू आर कंडेमिंग योर सेल्फ, बिकॉज यू हु पास जजमेंट डू द सेम थिंग, उसी का अपने आप को मुजरम ठहराता है, तो उसी का अपने आप को मुजरम ठहराता है। जो दूसरी आयत है द वर्स 2 उसमें लिखा हुआ है नाउ वी नो गॉड्स जजमेंट अगेंस्ट दोज, और हम जानते हैं कि ऐसे काम करने वाले की अदालत होगी। हु डू सच थिंग्स इज़ बेस्ड ऑन ट्रुथ, खुदा की तरफ से हक के मुताबिक होती है। सो व्हेन यू अ mere human being pass judgment on them and yet do the same things, ए इंसान तू जो ऐसे काम करने वालों पर इल्ज़ाम लगाता है और ख़ुद वही काम करता है, डू यू थिंक यू विल escape God's judgment, क्या ये समझता है कि तू खुदा की अदालत से बच जाएगा। आइए इसी तरह देखते हैं रोमियो उसका 14 बाब और उसकी 10 आयत। रोमन्स चैप्टर 14 वर्स 10। यू तुम देन वाई डू यू जज योर ब्रदर्स एंड सिस्टर, मगर तू अपने भाई या बहन पर किस लिए इल्ज़ाम लगाता है। और वाई डू यू ट्रीट देम विद कंटेम्प्ट, कंटेम्प्ट का मतलब होता है हकारत। तू किसी को, अपने भाई या बहन को हकीर क्यों जानता है या हकारत से क्यों देखता है। फॉर वी विल ऑल स्टैंड बिफोर गॉड्स जजमेंट सीट, हम तो सब खुदा के तख्ते अदालत के आगे खड़े होंगे। इसी तरह से हम देखते हैं याकूब का ख़त उसका दूसरा बाब और उसकी 13 आयत। जेम्स चैप्टर 2 वर्स 13। Because judgment without mercy will be shown to anyone who has not been merciful, क्योंकि जिसने रहम नहीं किया उसका इंसाफ बगैर रहम के होगा। Mercy triumphs over judgment, रहम इंसाफ पर गालिब आता है। इसी तरह से याकूब उसका 4 बाब उसकी 11 और 12 आयत। जेम्स चैप्टर 4 वर्स 11 and 12। ब्रदर्स एंड सिस्टर, ए भाइयों और बहनों, डू नॉट स्लैंडर वन एंड अदर, एक दूसरे की बदगोई ना करो। एनीवन हु स्पीक्स अगेंस्ट अ ब्रदर और सिस्टर, जो कोई अपने भाई या बहन के खिलाफ बोलता है या बदगोई करता है और उस पर इल्ज़ाम लगाता है, or judges them speaks against the law,
اینڈ ججز اٹ، وہ شریعت کی بدگوئی کرتا ہے اور شریعت پر الزام لگاتا ہے. وین یو جج دا لا، اور جب تم شریعت پر الزام لگاتے ہو، یو آر ناٹ کیپنگ اٹ، تم اس پر عمل نہیں کرتے، تم اس پر عمل کرنے والے پھر نہیں ہو. بٹ سٹنگ ان ججمنٹ آن اٹ، بلکہ اس پر حاکم ہوئے، یعنی تم حکم دینے والے ہوئے. سٹنگ آن ججمنٹ، تم بیٹھ کر حکم چلانے والے ہوئے. دیر از اونلی ون لا گیور اینڈ جج، شریعت کا دینے والا اور حاکم صرف ایک ہی ہے، یعنی ہمارا خدا. اینڈ ون who is able to save and destroy، جو بچانے اور ہلاک کرنے پر قادر ہے. بٹ یو، لیکن تم، who are you، تو کون ہوتے ہو، to judge your neighbors، جو اپنے پڑوسی پر الزام لگاتے ہو. اب ان ساری آیات کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر ہم دیکھیں تو اناجیل میں 2 دفعہ ایسا ذکر آیا ہے. ایک دفعہ جب لوگ ایک عورت کو، جب وہ بدکار تھی اور عین فعل کے وقت پکڑی گئی، لے کر آئے یسوع مسیح کے پاس، اور یسوع مسیح نے اس پر کوئی حکم نہیں چلایا، اور اس نے کہا کہ جو تم میں خود کو یہ سمجھے کہ میں بے گناہ ہوں، وہ سب سے پہلا پتھر اس کو مارے. اور وہ جتنے لوگ تھے وہ سارے کے سارے اس کمرے سے باہر چلے گئے، کیونکہ وہ سارے ہی گنہگار تھے. جب یسوع مسیح نے اس پر نگاہ کی تو کہا کہ جا، میں بھی تجھے کچھ نہیں کہتا. تو اسی طرح سے دوسرا واقعہ ایک اور ہے، جب ایک شخص یسوع مسیح کے پاس آیا اور اس نے کہا کہ استاد، میرا بھائی زمین کے حصہ میں، میراث میں مجھے دھوکہ دیتا ہے، تو ہمارا فیصلہ کر. تو یسوع مسیح نے اسے کہا کہ میں کون ہوں تمہارا فیصلہ کرنے والا. تو اسی لیے اے میرے عزیزو، ہمارے پاس کوئی اختیار نہیں کہ ہم اپنے بھائیوں کو الزام لگائیں، ان کے فیصلے کریں. جو کوئی بھی اپنے بھائی پر الزام لگاتا ہے یا فیصلے کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے، یا اس کی عیب جوئی کرتا ہے، لوگوں کو بتاتا ہے، اس کا مطلب ہے کہ وہ خود سے خدا ہے. کیونکہ لکھا ہوا ہے کہ خدا جو ہے وہ ہمارے فیصلے کرتا ہے، وہ ہمارا حاکم ہے، تو وہ خود سے خدا بنتا ہے اور وہ شریعت کا دینے والا بنتا ہے، نہ کہ شریعت پر عمل کرنے والا. یہ آیت 2 آیات ہیں، لیکن دیکھنے میں یہ چھوٹی سی ہے. میرے خیال میں سب سے جسے کہتے ہیں گناہ کبیرہ، یہ میں اپنی بات کر رہا ہوں، میرے خیال میں اگر کوئی اپنے بھائی پر الزام لگاتا ہے، ان کے فیصلے کرتا ہے، خود سے ان کی ججمنٹ کرتا ہے، تو یہ گناہ کبیرہ ہے. کیونکہ یہ لکھا ہوا ہے کہ جب تم فیصلہ کسی کا کرو گے تو خدا بھی تمہارا فیصلہ کرے گا، خدا بھی تمہیں اپنے کٹہرے میں لے کر آئے گا. تو میرے عزیزو، آج اس آیت کی روشنی میں ہمیں یہ فیصلہ کرنا چاہیے کہ ہم کسی کی عیب جوئی نہ کریں، کسی پر الزام نہ لگائیں، جھوٹے بتلان نہ کریں اور کسی کی ججمنٹ نہ کریں. خدا یسوع مسیح کے اس عظیم اور خوبصورت پیغام کے وسیلے سے خدا آپ کو برکت دے. آمین.